이런 건데. 4 सितंबर साल 2019 के न्यूज बुलेटिन में मैं आपको खुशामदीद कहती हूं। मैं हूं हुमैरा बलोच और आप सुन रहे हैं रेडियो जुर्म्बिश उर्दू। हमारी आज की नशरियत बलूचिस्तान समेत आलमी इलाकाई खबरों पर मुश्तमिल होंगी। सबसे पहले खबरों की सुर्खियां पेश कर रही हैं हमारी साथी रिपोर्टर सारिन बलोच। सिंध के जिले नौशेरो फेरोज पटिजन शहर के करीब डील शाख के मकाम पर बलूचिस्तान से कराची जाने वाली गैस पाइपलाइन पर हमला जिम्मेदारी बलूच रिपब्लिकन गार्ड्स ने कबूल कर ली। गुज़िश्ता 3 दिन से मशके के मुख्तलिफ इलाकों में पाकिस्तानी फोर्सेज की जमीनी व फिजाई ऑपरेशन जारी। पाकिस्तानी अदालती समातों के नाम पर खुफिया इदारों के जराइम पर पर्दा डालने की कोशिश कर रहे हैं मामा कदीर। पंजगूर और खारान से 2 शख्स लापता। ग्वादर गैर कानूनी ट्रॉलिंग और बिजली बहरान के खिलाफ ऑल पार्टीज का तशवीश का इजहार, एहतजाज का अंदिया। मुहर्रमुल हराम क्वेटा और नसीराबाद इंतहाई हसास इलाके करार। क्वेटा फोर्सेज का छापा, खातून समेत 2 अफराद हलाक। क्वेटा मुसल्लह अफराद के हमले में 1 शख्स जाम बहक, हब पानी में डूब कर 3 बच्चे जाम बहक। बलूचिस्तान चमन में पोलियो का नया केस सामने आ गया। बलूच स्टूडेंट सेक्शन कमेटी के एक वफ्द ने कंट्रोलर बोलान यूनिवर्सिटी ऑफ मेडिकल एंड हेल्थ साइंसेज से मुलाकात। भारत को पता होना चाहिए कि जंग सिर्फ हथियारों से नहीं लड़ी जाती, पाकिस्तान आर्मी। तालिबान व अमरीका के दरमियान माहदे पर हमें तशवीश है, अफगान हुकूमत। अमरीका ने ईरानी खलाई एजेंसियों पर पाबंदियाँ आयद कर दिए। आइंदा इंतखाबात भी जीत गया तो चीन का क्या होगा, डोनाल्ड ट्रंप। ब्रेग्जिट वजीर आजम बोरिस जॉनसन को बरतानवी पार्लियामान में बड़ी शिकस्त। समंदरी तूफान डोरियांग के बायस बहामास में हलाकतों की तादाद 7 हो गई। हांगकांग की इलाकाई क्यादत ने मतनाजा कानूनी बिल वापस ले लिया। अब खबरें तफसील के साथ पेश कर रहे हैं हमारे साथी रिपोर्टर हकीम बलोच। नामालूम मुसल्लह अफराद ने सिंध के जिला नौशेरा फेरोज में पटीजन शहर के करीब डील शाख के मुकाम पर बलूचिस्तान से कराची जाने वाली गैस पाइपलाइन को धमाका खेज मवाद से उड़ा दिया। धमाके के नतीजे में कराची को गैस की सप्लाई जुज़वी तौर पर मुनक़ता हो गई, जबकि दूसरी जानिब बलूच रिपब्लिकन गार्ड्स के तर्जुमान दोस्तिन बलूच ने मीडिया को जारी करदा बयान में कहा कि गुज़िश्ता शब सिंध के जिला नौशेरो फेरोज पटीजन शहर के करीब डील शाख के मुकाम पर बलूचिस्तान से कराची जाने वाली गैस पाइपलाइन पर हमारे सरमाचारों ने बारूदी मवाद नस्ब करके धमाके से तबाह कर दिया। तर्जुमान ने कहा कि इस हमले की जिम्मेदारी हमारी तंजीम कबूल करती है। उन्होंने आखिर में कहा कि हमारी इस तरह की कार्रवाइयां बलूचिस्तान की आज़ादी तक जारी रहेंगे। मशके के मुख्तलिफ इलाकों केलतर, ज्वारुक, नुआनू, गजली और कंडरी में गुज़िश्ता 3 दिन से ऑपरेशन जारी है। मुकामी ज़राए के मुताबिक मशके परवार के आर्मी कैंप से 2 जंगी हेलीकॉप्टर वक्फे वक्फे से मुख्तलिफ इलाकों की जानिब परवास करते हैं। एक और ऐनी शायद के मुताबिक पाकिस्तानी फोर्सेज ने मुख्तलिफ इलाकों की नाकाबंदी करके हर तरह की आमदोरफ्त पे पाबंदी आयद कर दी है। बलूचिस्तान के दारुल हुकूमत क्वेटा में वॉइस फॉर बलूच मिसिंग पर्संस के एहतजाजी कैंप को 3,705 दिन मुकम्मल हो गए। कल रात से बलूचिस्तान नेशनल पार्टी अवामी के मरकजी रहनुमा अजीज मुगल ने साथियों के अमरा कैंप का दौरा करके लवाइकीन से इजहार यकजहती की। VBMP के वाइस चेयरमैन मामा कदीर बलोच ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा कि पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट भी गुज़िश्ता कई सालों में बलोच असीरान की बाजियाबी के नाम पर समातों का ढोंग रचा कर पाकिस्तानी खुफिया इदारों के जराइम पर पर्दा डालकर आलमी बरादरी के आंखों में धूल झोंकने की कोशिश करती रही है। इन हालात में अक्वामे मुत्तहिदा का कमीशन बराए इंसानी हुकूक का इदारा भी पाकिस्तान के खिलाफ कोई अमली इकदाम उठाने से कासिर होकर सिर्फ तशवीश और अफसोस के इजहार तक महदूद है। लापता बलूच फर्जिंदों के लवाइकीन की 10 सालों से जारी भूख हड़ताली कैंप को भी दरखोर एहतना नहीं समझा जा रहा है, जो खुद अक्वामे मुत्तहिदा के चार्टर के मनाफी है। उन्होंने कहा कि अगर अक्वामे मुत्तहिदा के वफ्द को वाकई में हकीकत का पता लगाना है तो वो पाकिस्तानी हुकूमत के प्रोपेगंडा पर कान ना धरते हुए खुद जाकर बराए रास्त लापता अफराद के लवाइकीन और बलूच कौम के हकीकी नुमाइंदों से मुलाकात करे।
پنجگور کالج کے طالب علم کو پاکستانی فورسز اور خفیہ اداروں کے اہلکاروں نے بازار سے اغوا کر لیا۔ اطلاعات کے مطابق پنجگور سے پاکستانی فورسز اور خفیہ اداروں کے اہلکاروں نے ایک طالب علم عدیل ولد مراد جان کو گرفتار کر کے نامعلوم مقام پہ منتقل کر دیا۔ عدیل بلوچ کو پنجگور کے علاقے سندانی سے ایک دکان میں درجنوں لوگوں کے سامنے اغوا کر لیا۔ دو ستمبر 2019 کو خاران سے صدام ورنا ولد عبد الستار کو اس کے کپڑوں کی دکان سے ریاستی فورسز نے جبری طور پر اٹھا کر لے گئے۔ یاد رہے اس سے پہلے بھی صدام ورنا جبری گمشدگی کا شکار ہوئے ہیں، جب 2016 کو ریاستی اداروں نے اسے ایک مہینے ماورا عدالت غائب کرنے کے بعد پولیس کے حوالے کر دیا تھا، جس کے بعد عدالت سے بے گناہ ثابت ہونے پر اسے عدالت نے بری کر دیا تھا۔ غیر قانونی ٹرالنگ کی وجہ سے ماہی گیروں کا روزگار تباہ ہو چکا ہے۔ صوبائی حکومت غیر قانونی ٹرالنگ کی روک تھام کے لیے زبانی جمع خرچ کر رہی ہے۔ ماہی گیری کا شعبہ ہماری اجتماعی مسئلہ ہے، اس کی تباہی پر خاموش نہیں رہ سکتے۔ غیر قانونی ٹرالنگ اور بجلی کے بحران کا خاتمہ کیا جائے۔ بلوچ فشرمین سوسائٹی میں ماہی گیروں کے حقیقی نمائندوں کو شامل کیا جائے۔ ان خیالات کا اظہار آل پارٹیز گوادر کے کنوینئر فیض نگوری نے آل پارٹیز اور انجمن تاجران گوادر کے دیگر رہنماؤں کے ہمراہ پریس کانفرنس سے خطاب کے دوران کیا۔ انہوں نے کہا کہ ضلع گوادر کے ساحل، جیونی، پشکان اور گوادر سمیت ضلع کے دیگر ساحلی علاقوں میں غیر قانونی ٹرالنگ میں تشویشناک حد تک اضافہ ہو چکا ہے۔ سندھ کے ٹرالرز بڑی دیدہ دلیری کے ساتھ دن کے اجالے میں سمندر کے ممنوع ساحلی علاقوں میں مچھلیوں کا غیر قانونی شکار کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، جس کی وجہ سے ماہی گیروں کے روزگار پر منفی اثرات پڑ رہے ہیں۔ افسوسناک امر یہ بھی ہے کہ محکمہ فشریز غیر قانونی ٹرالنگ کو روکنے میں ناکام رہا ہے، جبکہ فشریز کی وزارت مال کماؤ کا ادارہ بن چکی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کیس کو گوادر میں بجلی کے بحران پر قابو پانے کے لیے آل پارٹیز اور انجمن تاجران گوادر کے ساتھ ہونے والے مذاکرات کے فیصلے پر عمل نہیں کر رہا ہے۔ اگست تک شہر کو 20 گھنٹے بجلی کی فراہمی کا وعدہ کیا گیا تھا۔ 20 گھنٹے کی بجلی کی فراہمی کے بجائے اس میں مزید ابتری دیکھنے میں آ رہی ہے۔ کیس کو صارفین سے ماہانہ کروڑوں روپے ریکوری بھی کرتا ہے، لیکن جب کسی علاقے میں بجلی کا ٹرانسفارمر جل جاتا ہے تو کیسکو کے پاس متبادل ٹرانسفارمر مر نہیں ہوتا، جس کی وجہ سے متاثرہ علاقے کئی دنوں تک تاریکی میں ڈوب جاتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ماہی گیری کے شعبے سے معاشرے کے تمام طبقات کے اجتماعی مفادات وابستہ ہیں۔ اگر یہ شعبہ تباہ ہو گیا تو اس کے اثرات آبادی کے تمام طبقات پر پڑ سکتے ہیں، اس لیے آل پارٹیز اور انجمن تاجران گوادر اس مسئلے پر کسی صورت خاموش نہیں رہ سکتی۔ غیر قانونی ٹرالرنگ کے خلاف آواز اٹھانا ہمارا اخلاقی فرض ہے اور ماہی گیروں کو کسی بھی صورت تنہا نہیں چھوڑ سکتے۔ ایڈیشنل چیف سیکرٹری داخلہ بلوچستان حیدر علی شیکوہ نے کہا ہے کہ بلوچستان میں محرم الحرام کے حوالے سے 2 اضلاع انتہائی حساس اور 7 اضلاع کو حساس قرار دے دیا گیا۔ انتہائی حساس اضلاع میں فوج کو اسٹینڈ بائی رکھنے کا فیصلہ، جبکہ کوئٹہ میں عاشورہ کے روز موبائل فون سروس بند رہے گی۔ یہ بات انہوں نے نجی ٹی وی سے بات چیت کرتے ہوئے کہی۔ انہوں نے بتایا کہ بلوچستان کے 17 اضلاع میں محرم الحرام کی مجالس اور جلوس ہو رہے ہیں۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ مجالس اور جلوسوں کے سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ سیکیورٹی کے لحاظ سے کوئٹہ اور نصیر آباد ضلع کو انتہائی حساس اضلاع قرار دیا گیا ہے۔ انتہائی حساس اضلاع میں فوج اسٹینڈ بائی رہے گی۔ کوئٹہ کے علاقے مشرقی بائی پاس پر سی ٹی ڈی اور مبینہ مسلح افراد کے درمیان فائرنگ کا تبادلہ ہوا۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق سی ٹی ڈی او دیگر کا مشترکہ سرچ آپریشن جاری تھا۔ آپریشن کے دوران خاتون سمیت 2 افراد مارے گئے۔ حکام کے مطابق دونوں نے گرفتاری کے ڈر سے خود کو دھماکے سے اڑا دیا۔ مارے جانے والوں کے بارے میں دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ انہوں نے خود کش جیکٹس بھی پہن رکھی تھی اور ان کے ٹھکانے سے بھاری تعداد میں اسلحہ برآمد ہوا ہے۔ سیکیورٹی حکام کے مطابق فائرنگ کے تبادلے میں 3 اہلکار زخمی ہوئے ہیں، جنہیں سول اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے، جبکہ 1 کی حالت تشویشناک ہے۔ کوئٹہ کے علاقے ہزار گنجی میں نامعلوم موٹر سائیکل سواروں کی فائرنگ سے 1 شخص جاں بحق ہو گیا۔ لاش کو اسپتال منتقل کر دیا گیا، جہاں اس کی شناخت 40 سالہ جمشید ول ٹکریا سلخان سکنا سریاب روڈ کے نام سے ہوئی۔
हब में बशू गोट के करीब बारिश के पानी में डूब कर तीन बच्चे जां बहक हो गए। तीनों बच्चे आपस में भाई बहन हैं। पुलिस का इस हवाले से कहना है कि तीनों बच्चे विंदर से गड्डानी बकरियां चराने आए थे, जबकि बशू गोट के करीब पहाड़ से हरम मिट्टी निकाली गई है, जिसके बायस खड्डा पड़ गया जिसमें बच्चे गिर गए। जां बहक होने वाले तीनों बच्चों की उम्रें 8 से 12 साल तक की हैं। इत्तला के मुताबिक चमन किला अब्दुल्ला गर्दी पिंकी के पहाड़ी इलाके में 17 माह के बच्चे में पोलियो वायरस की तस्दीक हो गई। महकमा सेहत के हुक्काम के मुताबिक चमन पोलियो से मुतासिर बच्चे के वालदेन ने पोलियो से बचाव कतरे पिलाने से इनकार किया था। वाज़े रहे कि रवां साल किला अब्दुल्ला में पोलियो केसेस की तादाद 3 हो गई है। पाकिस्तान फौज के शोबा तालुकात आमा के डायरेक्टर जनरल मेजर जनरल आसिफ गफूर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा है कि भारत खित्ते में नई जंग के बीज बो रहा है। जनरल आसिफ गफूर का कहना था कि भारत के जेर इंतजाम कश्मीर की मौजूदा सूरत हाल खित्ते की अमन के लिए खतरा बन सकती है। भारतीय हुकूमत के हवाले से उन्होंने कहा कि भारत के अंदर RSS नजरिया है, जिसने गांधी को कत्ल किया और इसी नजरिए ने बाबरी मस्जिद को शहीद किया। पाकिस्तान फौज के तर्जमान का कहना था कि भारत चाहता है कि अभी वो कोई ऐसा काम कर दे जिसका पाकिस्तान जवाब ना दे सके। भारत को पता होना चाहिए कि जंग सिर्फ हथियारों और महीशियत से नहीं लड़ी जाती। बलूच स्टूडेंट्स एक्शन कमेटी के एक वफद ने कंट्रोलर बोलान यूनिवर्सिटी ऑफ मेडिकल एंड हेल्थ साइंसेज से मुलाकात की। मुलाकात में वफद ने तालीमी उमूर और फॉरेन नशिस्तों की तकसीम के हवाले से अपने खदशात और तहफ़ुज़ात का इजहार करते हुए कहा कि साबका इदवार में फॉरेन खाली होने वाली नशिस्तों को हमेशा डिवीजन मेरिट की बुनियाद पर तकसीम किया जाता था, लेकिन मौजूदा इंतजामिया ने फॉरेन नशिस्तों पर अपनी पॉलिसियों में तब्दीली करते हुए उन्हें सूबाई ओपन मेरिट की बुनियाद पर तकसीम कर रही है। उन्होंने कहा है कि हमने शुरू दिन से ही इस हवाले से अपने तहफ़ुज़ात और खदशात का इजहार करके अपनी तंजीम की मौकफ और पॉलिसी वाज़े की है, लिहाजा आज भी हमारी पॉलिसी वही है जो पहले थी। अफगान अवाम अमन चाहते हैं, लेकिन तालिबान के साथ अमरीका के अमन मुआहदे पर तशवीश है। इन ख्यालात का इजहार अफगान सदर अशरफ गनी के तर्जुमान सिद्दीक सिद्दीकी ने समाजी राबते की वेबसाइट ट्विटर पर अपने बयान में किया। उन्होंने कहा कि अफगान अवाम अमन चाहता है और हमारी हुकूमत ने ही अमन का आगाज किया। लोया जरगा का इनेकाद करके मुजाकरात की शराइत खत्म करना और गुज़िश्ता साल जंग बंदी करना अमन मुजाकरात के आगाज के लिए हमली इकदामात थे। उन्होंने कहा कि अफगान हुकूमत ऐसे किसी भी अमन अमल की भरपूर हिमायत करेगी जो अफगानिस्तान में पायदार अमन के कयाम और जंग के खात्मे का सबब बन जाए। उन्होंने कहा कि तालिबान के साथ अमरीकी मुआहदे के नतायज और मुस्तकबिल के खतरात ही असल परेशानी के सबब बन रहे हैं और इसीलिए हमें मुआहदे पे तशवीश लाहक हैं। अमरीका ने ईरान के खलाई मिशन पर काम करने वाली सिविलियन स्पेस एजेंसी और 2 तहकीकाती तंजीमों पर पाबंदियां आयद कर दी हैं। अमरीका का कहना है कि ये एजेंसियां तेहरान के बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम को बढ़ाने के लिए इस्तेमाल की जा रही थीं। खबर रसाई इदारे रूटर्स के मुताबिक अमरीकी महकमा खजाना ने ये पाबंदियां मंगल को ईरान स्पेस एजेंसी, ईरान स्पेस रिसर्च सेंटर और एस्ट्रोनॉटिक रिसर्च इंस्टीट्यूट पर आयद की हैं। ईरान पर आलिया पाबंदियों के हवाले से अमरीका के वजीर खारजा माइक पोम्पियो ने एक बयान में कहा है कि अमरीका ईरान को इस बात की इजाजत नहीं देगा कि वो अपने खलाई प्रोग्राम की आड़ में बैलिस्टिक मिसाइलों के प्रोग्राम को आगे बढ़ाए। अमरीका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने चीन को तंबिया करते हुए कहा है कि वो तिजारती मुआहदा जल्द कर लें। अगर उन्हें दोबारा इक्तदार मिला तो अपने अगले दौरे हुकूमत में वो चीन के लिए शराइत मजीद सख्त करेंगे। सदर ट्रंप ने मंगल को अपने एक ट्वीट में कहा कि हम चीन से बहुत अच्छे तरीके से मुजाकरात कर रहे हैं। सदर ट्रंप के मकौल चीन अमरीका की नई हुकूमत के साथ मुजाकरात करना चाहेगा ताकि वो अमरीका के $600 अरब सालाना पर ढाका डालने का अमल जारी रख सके। बरतानिया के यूरोपीय यूनियन से आइंदा अखराज के हवाले से वजीर आजम बोरिस जॉनसन को लंदन की पार्लियामान में एक बड़ी शिकस्त का सामना करना पड़ा। अरकान पार्लियामान ने मंगल की रात को 301 के मुकाबले में 328 वोटों की अक्सरियत से बरतानिया के ब्रेग्जिट एजेंडे को अपने हाथ में ले लिया। इस इकदाम के बाद दारुल अवाम के अरकान ऐसी कानून साजी कर सकेंगे जिसके तहत वजीर आजम जॉनसन ब्रेग्जिट के मौजूदा डेडलाइन में तौसी पर मजबूर हो जाएंगे। दूसरी तरफ
بوریس جانسن نے کہا ہے اگر پارلیمنٹ نے نو ڈیل بریگزٹ کا راستہ روکنے کی کوشش کی تو وہ ملک میں نئے عام انتخابات کے انعقاد کا اعلان کر دیں گے۔ طاقتور سمندری طوفان ڈوریان کے باعث جزائر بہاماس پر ہونے والی تباہی کے نتیجے میں کم از کم 7 افراد ہلاک ہو گئے۔ یہ بات کیوبا اور امریکی ریاست فلوریڈا کے مابین واقع جزائر بہاماس کے وزیر اعظم ہوبرٹ منس نے ایک پریس کانفرنس میں بتائی۔ دراصل ماہرین نے ڈوریان کو اب کیٹیگری 2 کا طوفان قرار دے دیا ہے جو اب بھی کافی زیادہ تباہی مچا سکتا ہے۔ ڈوریان اتوار کے روز جزائر بہاماس کے ساحلی علاقوں سے ٹکرایا تھا۔ تب اس طوفان کے ساتھ آنے والے جکڑوں کی رفتار 300 کلومیٹر یا 220 میل فی گھنٹہ تک پہنچ گئی تھی۔ ہانگ کانگ کی علاقائی قیادت نے اس متنازع قانونی بل کا مسودہ واپس لے لیا ہے جس کا مقصد چین کے اس خصوصی انتظامی علاقے سے مجرموں کو ملک بدر کر کے بیجنگ کے حوالے کرنا تھا۔ اس بل کے خلاف شروع ہونے والے عوامی مظاہرے گزشتہ چند ماہ کے دوران انتہائی شدت اختیار کر چکے ہیں۔ اسی لیے ہانگ کانگ کی چیف ایگزیکیوٹو کیری لیم نے بدھ کو اس بل کے واپس لیے جانے کا اعلان کر دیا۔ اس کے باوجود جمہوریت نواز مظاہرین کی قیادت نے کہا ہے کہ عوامی احتجاج جاری رہے گا۔ یہ مظاہرین اب کیری لیم کے استعفے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ آج کی نشریات کا یہی پر اختتام ہوتا ہے، کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اگر آپ بلوچستان کے متعلق تازہ ترین خبریں پڑھنا چاہتے ہیں تو وزٹ کریں ہمارے ویب سائٹ، پتہ ہے www.zurumbish.com۔ اگر آپ ریڈیو زرمبش نیوز بلٹن روزانہ کی بنیاد پر سننا چاہتے ہیں تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا مت بھولیں۔ شکریہ۔